खुदावंद का कलाम फरमाता है नहमिया की किताब पुराने अहदनामा में उसका 8 बाब 13वीं आयत में लिखा है, और दूसरे दिन सब लोगों के आबाई खानदानों के सरदार और काहिन और लावी अज़रा फकिया के पास इकट्ठे हुए कि तौरेत की बातों पर ध्यान लगाए, और उनको शरीयत में यह लिखा हुआ मिला कि खुदावंद ने मूसा की मार्फत फरमाया है कि बनी इस्राएल 7वें महीने की ईद में झोंपड़ियों में रहा करे और अपने सब शहरों में और यरूशलेम में ये ऐलान और मुनादी कराए कि पहाड़ों पर जाकर जैतून की डालियां और जंगली जैतून की डालियां और मेहंदी की डालियां और खजूर की शाखें और घने दरख्तों की डालियां झोंपड़ियों के बनाने को लाओ, जैसा लिखा है। खुदावंद के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। आइए अपनी जगहों पर तशरीफ रखिएगा। खजूरों के त्योहार को नहीं जानते, और जिस किसी से भी पूछा लोग 60 साल 70 साल 80 साल 100 साल से ये त्योहार ये दिन ये अकीदत मना रहे कि ये खजूर की डाली हम हाथों में लेते हैं कि इस दिन खुदा यीशु मसीह जब यरूशलेम में दाखिल हुए थे तो लोगों ने उनका शाहाना इस्तकबाल किया और खजूर की डालियां और हरी शाखें और अपने कपड़े मसीह की राह में बिछाए। ये बात सदियों से इस अकीदत को मानते आ रहे, लेकिन आज इसकी हिस्ट्री इसका बैकग्राउंड बाइबल मुकद्दस को पढ़ने पर ही मालूम होता है। बहुत सारे खादम बहुत सारे खुदाम भी मैंने सुने हैं, बड़े बड़े ऐसे नामवर खादम भी टीवी चैनलों पर बैठकर मैंने देखा कि लोग सिर्फ गधे के बच्चे को बयान कर रहे या मसीह के शाहाना इस्तकबाल को बयान कर रहे, लेकिन इसकी हिस्ट्री इसके पीछे की बड़ी वजह यरूशलेम में लोगों का इकट्ठा होना, ये हम में से बहुत से कम लोग जानते हैं। कुर्सी ला दे मां जी को भाई पीछे, साबिर जल्दी से पीछे बैठने का मौका दे। हम संडे से कहीं आगे लेकर जाना चाहता हूं, और वो ये कि हमें बाइबल मुकद्दस शरीयत में एक खास किस्म की बात सिखाती है कि लोग आज पाम संडे कहते हैं, खजूरों का इतवार कहते हैं, लेकिन इसे बाइबल की जुबान में बिब्लिकल लैंग्वेज में इसे ईद क़याम कहा जाता था। इसे बाइबल क्या कहती थी? ईद, यानी खैमों में रहने की ईद, झोंपड़ियों में रहने की ईद। ये क्यों हुआ था? वो इसलिए कि बाइबल मुकद्दस में जब बनी इस्राएल मुल्क मिस्र की गुलामी में 450 साल रहे और खुदा ने बड़े जोरे बाजू से निकाल कर ले आया, तो बियाबान में लिखा उन्होंने डेरे डाले। उन्होंने क्या डाले? और फिर लिखा है कि वो 40 साल बियाबान में घूमते रहे। तब खुदा का कलाम खुदा के बंदा मूसा पर नाज़िल हुआ कि मूसा तू क्या करना, 7वें महीने को ये ईद मनाया करना। कौन से महीने को? कौन सी ईद मनाया करना? ईद क़याम। कौन सी मनाना? और तब मूसा ने खुदा का ये कलाम लिया और इसे शरीयत के किताब में लिख दिया कि 7वें महीने को ईद क़याम मनाया जाया करेगी। और तब लोग इस्राएल के जो थे वो पूरे अपने घरों को निकल कर अपने लिए जाकर यरूशलेम में कहने लगाते थे। कहां लगाते थे? और ये क्यों होता था? क्योंकि यरूशलेम खुदा का घर था। और यरूशलेम कहां पर वाक़या है? ये कोहे सेहून पर। ये कोहे सेहून एक बुलंद पहाड़ है जहां दाऊद ने घर बनाए। दाऊद ने खुदा के लिए हैकल बनाना चाहिए, और यहां पर किले थे, यहां पर बड़ी बड़ी इमारतें थी, और यहां पर हम बादशाही महल भी देखते हैं। और ये दाऊद के लिए खास मुकाम था। जब दाऊद ने यरूशलेम को फतह किया तो उसने देखा ये ऊंची जगह है, ये पहाड़ी जगह है, तब उसने यहां महल बनवाए, उसने यहां कैद खाने बनवाए, उसने यहां पर बेशुमार अच्छी चीजें बनवाई। और जब दुश्मन दाऊद से लड़ने को आता था तो दाऊद की फौजें पहाड़ों पर से देख लेती थी, और दुश्मन कभी भी दाऊद पर गालिब नहीं आ पाता था। इसलिए बाइबल में एक बात हमें मिलती है कि जब खुदा यीशु मसीह जिंदा हुए, जब खुदा यीशु मसीह क्या हुए, तब लिखा चट्टानें थिरक गई। चट्टानें क्या हुई?
تھا, بسیرا کرتا تھا جیسے داؤد کی فوجیں بسیرا کرتی تھی. اور تب خدا نے وہ یروشلم کے پہاڑ ہلائے تاکہ ابلیس کی فوجوں کو جنبش ہو کہ تمہیں پتا چلا کوئی زندہ ہوا ہے. ہاللویا. کوئی تم سے بھی زور آور ہے جو تمہاری فوجوں سے زیادہ پاورفل ہے. سو یہ ہمارا ٹاپک نہیں, ہمارا ٹاپک ہے خیموں سے خدا کی بادشاہی تک. خیموں سے خدا کی بادشاہت تک. تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ بنی اسرائیل کی ہسٹری کیا ہے کہ 7ویں مہینے میں یہ عید قیام منائی جایا کرتی تھی اور لوگ اپنے باؤں اجداد اور اپنے خاندانوں سے نکل کر یروشلم میں جا کر جھونپڑیاں بناتے تھے اور وہاں رہتے تھے. تب ان کے بچے جو آج یہ چھوٹے بچے ہیں اپنے ماں باپ سے پوچھتے تھے کہ پاپا ماما ہم جو یہاں پر یروشلم میں یہ جھونپڑیوں میں رہنے آئے ہیں اس کا کیا مقصد ہے. تب خدا نے موسیٰ سے کہا تھا کہ تو اپنے بچوں کو ان جھونپڑیوں میں رہنے کی وجہ بتانا. تو کیا بتایا جاتا تھا کہ میرے بیٹے ہم نے 450 برس تک ملک مصر کی غلامی کا درد سہا اور جب خدا ہمیں بڑے زور بازو سے نکال کر لے آیا تب ہم نے بیابان میں خیمے ڈالے اور تب کسی قوم نے کسی امت نے نہ تو ہمیں روٹی دی نہ پانی دیا. کسی قوم نے ہمارے ساتھ ہمدردی نہ کی بلکہ قومیں یہ ڈرتی رہی کہ ان کا خدا سا بادشاہ ہے. کیا جسمانی بادشاہ پیمنٹ پکانا کرونا لے آنا. یہ وہ ہے جو بیماریوں کو دور کرتا ہے. ہاللویا. یہ وہ ہے جو تمہاری تنخواہ گھٹاتا نہیں بلکہ تمہاری بادشاہی کے عالم میں تمہاری رزق حلال کو بڑھا دیتا ہے. جو اس کی عبادت اس کی بندگی کرتے ہیں اس کے روٹی اور پانی کو برکت دیتا ہے. اس کے گھر سے روٹی چھین کر نہیں بلکہ اس کی اولاد کو بھی برکت والا بنا دیتا ہے. ہاللویا. یہ وہ بادشاہ ہے, یہ وہ پریزیڈنٹ ہے جو ساری دنیا کا خیال رکھتا ہے. ہاللویا. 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 بھئی پورا جواب دے. ابھی میسیج چھوٹا نہیں ہے, میسیج بڑا زبردست میسیج ابھی آگے. ابھی اس کا بھید کھلے گا آپ کے لیے آگے اور کھلتا جائے گا یہ. اور جب یروشلم میں وہ داخل ہوتا ہے تو لکھا ہے بھیڑ عوام لوگ مسیح کا استقبال کرتے نہال ہو جاتے ہیں. اور یہی خدا چاہتا تھا کہ پوری اسرائیل ایک جگہ جمع ہو. پوری اسرائیل تاکہ پتہ چلے کہ اسرائیل کا بادشاہ وہ یروشلم میں کیوں گیا ہے. کیونکہ وہاں پر داؤد کا تخت تھا. وہاں پر کیا تھا جس پر کون حکومت جتا کر بیٹھے؟ رومی. جس پر کون حکومت جتا کر بیٹھے؟ انہوں نے داؤد کے محل کو کیا بنایا؟ سپریم کورٹ بنا دیتا ہے. وہ جڑے قید خانے میں سن وہ رومیاں اپنا کام ڈکیا ہی. اور خدا نے وہاں پر بڑی فتح کا اعلان کیا اور خدا چاہتا تھا اپنے بدن سے باجی کتنا لڑنا ہے. پالوس کہتا ہے اپنے بدن کو مارتا کوٹتا اس سے کیا لگتا ہوں قابو چ رکھنا. تو پہلی جنگ کدھر ہے؟ کہتا ہے میرا ذہن میں دار جنگ ہے. ابلیس وار کرتا ہے اور میں اس سے لڑتا ہوں. وہ ہر روز مجھ پر خواہشوں کے بدیوں کے وار کرتا ہے. اس لیے کہتا اپنے سر کے لیے خود لے لے. وہ یروشلم میں نہیں میرے لیے آیا ہے. کس کے لیے آیا ہے؟ سب بولے اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کس کے لیے آیا ہے؟ کیا کرنے آیا ہے؟ تاکہ یہ جو فانی ہے غیر فانیت میں بدل جائے. یہ جو فنا ہونے والا جسم ہے حیات ابدی میں بدل جائے. کیونکہ کلام فرماتا ہے کہ وہ جب یروشلم میں داخل ہوتا ہے تو پتھروں کی بات ہو جاتی ہے کہ پتھر بھی چلا